बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 22 जनवरी 2026 जुमेरात का दिन और अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, और आखिर वो हो चुका है जिसका डर और जिसका खदशा था कि जब अमेरिका के त्यारे ईरान पर अटैक करने जा रहे थे तो लास्ट मोमेंट्स पर वो अटैक इस वजह से रोका गया कि सऊदी अरब की जानिब से अमेरिका को आगाह किया गया था कि ईरान की जानिब से कुछ ऐसा किया जाएगा कि फिर दुनिया देखती रह जाएगी और इतनी खतरनाक किस्म की रिटेलिएशन होगी जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते, तो फिर अमेरिका को वो अटैक रोकना पड़े। तो अब जो खबर आ रही है कि एटमी धमाका ईरान में इस वक्त शदीद तरीन जलजला आया है और फिर न्यूक्लियर सलाहियत हासिल कर ली गई है, न्यूक्लियर हमला कर दिया गया है, जिसके बाद पूरी दुनिया लरज उठी है। क्या डिटेल्स हैं इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके सामने बहकाइक और बमसबूत रखी जाएंगी। और फिर दूसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ वो ये है कि पाक फौज जो है उन्होंने भी अपना कहर नाजिल कर दिया है और भारतीय फौजियों पर इस वक्त क़यामत बर्पा होकर रह गई है। भारतीय फौजियों की लाशें बच गई हैं एक मरतबा फिर से। क्या डिटेल्स आ रही हैं इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें और अपनी राय का इजहार करें। एक की बजाय ज्यादा कमेंट्स करें ताकि आपकी राय जो है वो हम पढ़ सकें और आपकी राय हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं जनाब, खबरें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि एक तरफ तो अमेरिका की जानिब से मिडल ईस्ट के अंदर तमाम तर सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट, ड्रोन्स, मिसाइल्स, एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर प्लेटफॉर्म, फाइटर जेट्स, बॉम्बर्स, त्यारे, एयर फ्यूलर टैंकर्स, उसके अलावा एटमी बहरी बेड़े, सब कुछ तैनात कर दिया गया है। समुद्रों के जरिए, फिजाई रास्तों के जरिए, हर जगह से अमेरिका इस वक्त ईरान पर हमला करने की पोजीशन के अंदर मौजूद है। हर तरह से ईरान का मुहासरा कर लिया गया है और फिर अमेरिका की फिजाई जो फोर्सेस हैं वो मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। बहरी जो फोर्सेस हैं वो हाई अलर्ट कर दी गई हैं। अमेरिकी फौजें हाई अलर्ट पर हैं। मजीद अमेरिका की डिप्लॉयमेंट जो है वो मिडल ईस्ट के अंदर जो है वो जारी है। तो इस हवाले से अब जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ट्रंप हैज डिसाइडेड टू अटैक ईरान। ट्रंप ने ईरान पर हमला करने के हवाले से डिसाइड कर लिया है। जो हेरल्ड्स की रिपोर्ट्स इस वक्त सामने आई हैं और दीगर आउटलेट्स हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि इसराइल ने अपने मुल्क के अंदर हाई अलर्ट जारी कर दिया है। किसी भी वक्त ईरान पर अटैक होगा तो ईरान उसके बदले अमेरिका और इसराइल के अहदाफ को निशाना बनाएगा, उन पर हमले करेगा। तो उस हवाले से उन हमलों से बचने के लिए इसराइल ने इस वक्त अपनी फौजों को, अपने तमाम तर फौजी अड्डों को हाई अलर्ट कर दिया है। अपनी फौज को इमरजेंसी जो है वो हुक्मनामा जारी किया है और इस हवाले से ये उस वक्त बताया गया कि जब डोनाल्ड ट्रंप ने ये डिसाइड किया कि वो अमेरिका पर कुछ दिनों के अंदर ईरान पर ये स्ट्राइक करने जा रहे हैं और ये मिलिट्री स्ट्राइक होगी जिसके बाद ईरान रिटेलिएट भी कर सकता है। तो लिहाजा इस खत्ते के अंदर इस मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट जारी हो चुका है। अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं अगली, कि आज ट्रंप की जानिब से ये बात की गई है कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर निगोशिएशंस करने के लिए तो तैयार है और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, और हम भी डायलॉग करेंगे। और ये आप देखें कि वही पैटर्न सेट हो गया है जो पिछले 14 दिन की जो जंग थी। तो उस वक्त भी अमेरिका की जानिब से, ट्रंप की जानिब से कहा गया था कि हम डायलॉग करने आ रहे हैं, हम मुज़ाकरात करने आ रहे हैं। और फिर यूं हुआ था कि जैसे ही उन्होंने ईरान को ट्रैप किया और ईरान पर मिलिट्री स्ट्राइक की थी, ईरान पर अटैक कर दिया था उनकी जो एटमी तंसीबात है वहां पर, तो ये बिल्कुल वही पैटर्न बना दिया कि पहले ट्रंप कह रहे हैं कि हम निगोशिएशंस करेंगे और फिर अब ये दूसरी जानिब जो है वो ईरान पर हमला कर दिया जाएगा। उसका बाकायदा तौर पर जो है वो फैसला कर लिया गया है। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट भी मैंने आपके सामने रखी थी कि जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी फौज से मुमकिन तौर पर ऑप्शन से वो मांग ली है कि हमने कहां पर ईरान के ऊपर जो है वो अटैक करना है। 2 दिन पहले की खबर है। तो अब ये ट्रंप की जानिब से कहा गया है कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। तो आप यहां से अंदाजा कर लें कि पिछली 14 दिन की जंग और फिर ये जंग यानी कि सेम पैटर्न जो है वो चल रहा है, लेकिन इस जंग के अंदर जो है वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन जो है वो उसकी कहा जा रहा है कि वो ऑपरेशन हो सकता है। तो दूसरी जानिब एटमी धमाका और फिर ईरान का फौरी तौर पर जवाबी रद्द अमल, खतरनाक किस्म का अटैक, जिसके बाद पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त लरज उठी है। खबरें आ रही हैं कि अब 4.4 मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक स्ट्रक एट अ डेप्थ ऑफ 10 किलोमीटर्स नियर फरियाब इन ईरान करमान प्रोविंस। ईरान की ये करमान का सूबा है, फरियाब का इलाका, जहां पर कहा जा रहा है कि 4.4 मैग्नीट्यूड की शिद्दत का वहां पर जलजिला आया है
اور یہ جو زلزلہ ہے اس کی ڈیپتھ 10 کلومیٹر تک جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے۔ اب بتایا اس میں لکھا گیا کہ ٹیسٹنگ کر لی گئی ہے، کیا ایران کی جانب سے اپنا ایٹمی جو اس کی ٹیسٹنگ کی ہے، ایٹمی اٹیک کیا گیا ہے اور دنیا کو بتایا گیا کہ اس نے ایٹمی صلاحیت حاصل کر لی ہے، تو یہ اس وقت سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ تو یہ خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ واقعتاً کیا ایسا ہوا ہے۔ سب سے پہلے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اگر یہ نیوکلیئر ٹیسٹ ہوتا تو عام طور پر اس کی جو شدت ہوتی ہے وہ 5 میگنیٹیوڈ سے اوپر ہوتی، تو یہ 4.4 میگنیٹیوڈ کا زلزلہ آیا ہے۔ تو اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کوئی ایٹمی اٹیک نہیں ہے، یہ جو ہے معاملات ہیں روٹین کی بنیاد کے اوپر کوئی زلزلہ ہے، اور اگر سگنلز زیادہ شارپ ہیں، سڈن سپائک ہوتے تو 10 کلومیٹر کی گہرائی، یعنی کہ ایران میں جو قدرتی زلزلے ہیں وہ 5 سے 15 کلومیٹر کی گہرائی تک آتے ہیں، تو یہ 10 کلومیٹر کی گہرائی ہے، اور نیوکلیئر ٹیسٹ جو ہیں وہ عمومی طور پر کم گہرائی پر ہوتے ہیں اور 1 سے 3 کلومیٹر پر کیے جاتے ہیں، تو لہٰذا اس پر بھی ایک سوالیہ نشان کھڑا ہوا ہے۔ تو اگر نیوکلیئر دھماکہ ہوتا تو عالمی زلزلہ مانیٹرنگ سسٹم جو ہے فوری طور پر الرٹ جاری کر دیتے، اور ابھی تک کوئی باضابطہ الرٹ جو ہے وہ ایسے جاری نہیں ہوا، لیکن یہ خطہ ویسے آن ہائی الرٹ ہے۔ ایران کی جانب سے کہہ دیا گیا کہ ہم پھر خطرناک ریٹالیشن کریں گے، پھر ہم ایٹمی اٹیک بھی کر سکتے ہیں، تو اس حوالے سے بڑے شک و شبہات جو ہیں وہ اس زلزلے نے مزید کھڑے کرتی ہیں، جس کے بعد پوری دنیا اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہے کہ کیا ایران نے ہلکی آنچ پر جو ہے وہ نیوکلیئر ٹیسٹنگ کہیں شروع تو نہیں کر دی۔ اس حوالے سے اس وقت جو مڈل ایسٹ کا خطہ ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ہائی الرٹ پر کر دیا گیا ہے کہ صورتحال کسی بھی وقت جو ہے وہ بھیانک ہو سکتی ہے، کیونکہ ایران دھمکی دے چکا ہے کہ اگر ہمارے سپریم لیڈر تک ہاتھ پہنچا تو ہم وہ آگ لگائیں گے جس کو آپ سنبھال نہیں پائیں گے۔ تو ڈیفینیٹلی وہ کیا بات کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں ختم کر دیں گے تو ہم آپ کو بھی یہاں پر نہیں رہنے دیں گے، ہم آپ کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، جناب پاک فوج نے بھی قہر نازل کیا ہے، بھارتی فوجیوں کی لاشیں بچھی ہیں۔ یہ بڑی اہم ترین خبر آ رہی ہے کہ بھارت نے ایک مرتبہ پھر سے فالس فلیگ کی تیاریاں جو ہیں وہ جناب تیز کر دی ہیں۔ بھارت کسی بھی وقت جو ہے وہ فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے، اور اس کے لیے اس نے کشمیر کو ایک بار پھر سے میدان جنگ جو ہے وہ چوز کر لیا ہے۔ تو خبر آ رہی ہے کہ 10 انڈین سولجرز have been killed in disputed کشمیر ریجن۔ 10 بھارتی فوجی جو ہیں وہ کشمیر کے علاقے میں جناب مارے گئے ہیں، اور وہ کس طرح سے مارے گئے خبر سنیں۔ یہ بدرواہ کا علاقہ ہے جو دودا ڈسٹرکٹ بنتا ہے کشمیر کا، وہاں پر 10 انڈین آرمی کے سولجرز جو ہیں وہ مارے گئے ہیں، اور انڈین آرمی کے سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ایک روڈ ایکسیڈنٹ ہوا جس میں یہ 10 بھارتی فوجی مارے گئے۔ تو یہ بہت بڑی تعداد ہے روڈ ایکسیڈنٹ کے اندر، یہ کوئی عام تعداد نہیں بتائی جا رہی، اور یہ بھارتی میڈیا بھی چھپا رہا ہے، بھارت کی فوج بھی چھپا رہی ہے کہ 10 بھارتی فوجی کیوں مارے گئے۔ پچھلے 2-3 دن پہلے بھی جو کشمیری فائٹرز ہیں انہوں نے گھات لگا کر بھارتی فوجیوں پر اٹیک کیا تھا، جس کے بعد وہاں پر بھی ایک بھارتی فوجی کے مارے جانے کی اطلاع تھی اور متعدد لوگ زخمی ہوئے تھے۔ تو بالکل وہی سچویشن ہے کہ 10 بھارتی فوجی کوئی عام ایکسیڈنٹ کے اندر نہیں مارے جا سکتے، ظاہر ہے یہ کوئی آسان بات تو نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑی خطرناک قسم کی جنگ جو ہے وہ جناب کشمیر کے اندر چھڑ گئی ہے، اور پھر بھارت کا یہ الزام تو نہیں لگانا چاہ رہا کہ یہ فیک نمبرز دے کر وہ الزام لگا رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ یہاں پر گھسنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ اس نے پوری سیریز جو ہے وہ شروع کر دی ہے، کبھی الزام لگایا جاتا ہے کہ پاکستان کے ڈرونز کشمیر کے اندر گھس گئے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ جناب انفلٹریشن اٹیمپٹ یہاں پر ہو رہی ہیں، تو یہ ہو رہا ہے پاکستان اٹیک کرنے جا رہا ہے، تو ہم پاکستان کے ٹیرر جو گروپس ہیں ان کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ تو یہ پہلگام حملے کی طرز پر دوبارہ بھارت جو ہے وہ کوئی نئے فالس فلیگ کی تیاریاں کر رہا ہے، جس کے بعد یہ نظر آتا ہے کہ بھارت نے ایک مرتبہ پھر سے فالس فلیگ کی تیاریاں جو ہے مکمل طور پر تیز کر دی ہیں، اور بھارت کی جانب سے ایک اور جناب موٹم جاری کیا گیا ہے جس میں فضائی حدود جو ہے اس کو جناب بند کیا گیا ہے، اور بھارت بے آف بنگال میں ابو کلام آئی لینڈ پہ کچھ بڑے پیمانے پر میزائل ٹیسٹ بھی کرنے جا رہا ہے، اور ان کی رینج بتائی جا رہی ہے کہ تقریباً کوئی 1470 کلومیٹر کی رینج ہے، جہاں پر انڈیا کی جانب سے جو ہے وہ نوٹم جاری کیا گیا ہے، نو فلائی زون اس کو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بے آف بنگال یعنی کہ یہ چائنا کے سمندروں کے قریب جو ہے بھارت یہ اپنا میزائل ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے، تو وہاں پر بھی فضائی حدود کو بند کیا گیا ہے۔ تو صورتحال آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔